बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दो सवालों ने बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा है। एक ये कि बिच्छू पानी नहीं पीते, और दूसरा ये सवाल कि बिच्छू पानी पिए तो मर जाता है। बहुत ज़्यादा मैसेजेस आपके मौसूल हुए हैं, बहुत ज़्यादा कॉल पे बात हुई है लोगों से, और बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आए हैं इस हवाले से कि जी बिच्छू पानी नहीं पीता, अगर पिए तो मर जाता है। बहुत से लोगों से सुना है, और ये हम सुनते चले आ रहे हैं कि सभी लोग इस तरह कहते हैं कि बिच्छू कभी भी पानी नहीं पीता, क्योंकि वहाँ पे ये पानी पी नहीं सकता। बारिश होती है तो वो कैसे पिएगा, उसका मतलब कोई चोंच नहीं है, मुंह उसका खाने के लिए होता है, और उस हवाले से भी लोगों को ज़्यादा पता नहीं है। काफ़ी ज़्यादा सवाल इस हवाले से आ रहे हैं। अक्सर लोग कहते हैं आप हमें बताएं बिच्छू पानी पीता है, नहीं पीता, या मर जाता है पिए तो। इस हवाले से आज वीडियो बनाने जा रहा हूँ, लाइव आपको साबित करके दिखाऊंगा कि इसमें कितना सच है और कितना झूठ है। अभी आपको लाइव दिखाऊंगा कि ये बिच्छू कैसे पानी पी लेते हैं या पीने के बाद मर जाते हैं। ये सभी कुछ आपके सामने करूंगा और साबित हो जाएगा। ठीक है नाजरीन, तो चलते हैं वीडियो की जानब। अगर वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलें बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानब। नाजरीन ये देखें, ठीक है, इस तरह से आपने ड्रॉपर लेना है। ठीक है, ऐसे आपने इसके ऊपर कतरा कतरा पानी टिपकाते जाना है। यूँ ही इसके मुंह पे पानी गिरेगा, ठीक है, ये पानी पीना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखें आप, ये जो इसके जो कुंडे से बने हुए हैं, अगर इससे पानी पीना हुआ तो ये इनको क्लोज़ कर लेगा, और जो पानी पीने की इसका तरीक़ेकार है, ये यहाँ से मुंह निकाल के बाहर और पानी पीना शुरू हो जाएगा। ये जो आगे से आप देख रहे हैं इसका मुंह, तो ये देखें नाज़रीन, अब दूसरे को जो है ये मैं पानी पिलाने की कोशिश करता हूँ। ये देखें, तो इसके कुंडों पे पानी से गिर रहा है, ये कुंडे से इसके बने हुए हैं। ठीक है, ये इसके मुंह पे भी पानी गिरना शुरू हो गया है। ये देखिए, इसने अपने कुंडे जो हैं आगे से क्लोज़ किए हुए हैं। तो ये बहुत ही आसान तरीक़ेकार है। ठीक है, इस तरीक़ेकार की मदद से आप आसानी से इनको पानी पिला सकते हैं। ऐसे करके आपने ये देखें, अब ये दूसरा भी जो है ये मुंह निकाल के पानी पीने की कोशिश कर रहा है। ये देखें आप, जो है मैंने यहाँ पे पानी डाला है, ये देखें आप, ये पानी पीने लग गए। ठीक है, ये शाखें बाहर निकालना शुरू कर दी हैं ऐसे। तो इस तरह से ये ड्रॉपर आपने लेना है। ये देखें आप, जो है मैंने यहाँ पे पानी डाला है, ये देखें आप, ये पानी पीने लग गए। ठीक है, ये शाखें बाहर निकालना शुरू कर दी हैं ऐसे। तो इस तरह से ये ड्रॉपर आपने लेना है और इसको पानी देना शुरू कर देना है आपने। अगर ये दूसरे दिन ये पानी ना पीते, और इसको पानी देना शुरू कर देना है आपने। अगर ये दूसरे दिन ये पानी ना पिए, तीसरे या चौथे दिन आप इसको पानी ज़रूर पिलाएं, और इसी तरीके से पिलाएं, ये पिएगा। ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें आप, ये देखें, देखें आपको नज़र आ रहा है, ये ऐसे पानी गिर रहा है। ठीक है, ये अपने कुंडे जो है आगे से ये क्लोज़ करके, और ये देखें हम मुंह निकाल के ये पानी पीना शुरू हो गया है। तो ये इसका तरीक़ेकार है पानी पिलाने का। ये देखें आप, ये देखें, देखें आपको नज़र आ रहा है, ये ऐसे पानी गिर रहा है। ठीक है, ये अपने कुंडे जो है आगे से ये क्लोज़ करके, और ये देखें हम मुंह निकाल के ये पानी पीना शुरू हो गया है। तो ये इसका तरीक़ेकार है पानी पिलाने का, और बहुत ही आसान तरीक़ेकार है। आप ताज़ा पानी जो है इनको दे सकते हैं, और दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन आपको इनको ताज़ा पानी पिला सकते हैं। तो इससे कोई मसला नहीं होगा। एक तो आप पानी रखते हैं तो उससे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। ठीक है, और फिर दोबारा यहाँ पे हाथ डालना भी नुकसानदेह है, ख़तरा होता है। मैंने पानी टपकाया है ना, ठीक है, और ये पानी पी रहा है। मैंने पानी टपकाया है ना, ठीक है, और ये पानी पी रहा है। ये देखें आप, और से आप देखें तो ये कुंडा से इसने अपने मुंह पे लगाया हुआ है, और ये इसके ऊपर से पानी पी रहा है।
ٹھیک ہے، اگر آپ غور سے دیکھیں تو ابھی اس نے جو منہ ہے یہ باہر نکال لی ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں یہاں پہ آہستہ آہستہ سے پانی ٹپکاؤں گا، یہ دیکھیں آپ، یہ دیکھیں آپ، تو اسی طرح سے یہ منہ باہر نکال دیتا ہے، یہ دیکھیں آپ، یہ پانی پینا شروع ہو گیا ہے۔ جو اس کے منہ کے اوپر پانی جاتا ہے نا، یہ اپنے کنڈے جو ہیں یہ کلوز کر لیتا ہے سامنے سے، یہ جو بڑے بڑے بنے ہوئے ہیں، اور یہ اسی طرح سے جو ہے پانی پینا شروع ہو جاتا ہے۔ تو بہت ہی آسان طریقہ کار ہے، اس طرح سے یہ دیکھیں آپ، اس کو تازہ پانی بھی پلا سکتے ہیں، ایسے ڈراپر جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر پانی پڑا ہوا ہے، تو اس طرح کر کے ایک ایک قطرہ آپ ٹپکاتے جائیں، ٹھیک ہے، اور اس نے پانی پینا ہوا تو یہ پانی پی لے گا۔ ہر تیسرے سے چوتھے دن آپ کریں کوشش، کیونکہ اب گرمیاں ہیں تو انشاءاللہ آپ کے بچھو نہیں مریں گے۔ تو جہاں پہ مرضی ہے یہ پانی آپ ٹپکائیں اس کے اوپر، تو یہ اسی طرح سے یہ دیکھیں یہ شاخیں نکال لیتا ہے اور اس طرح سے یہ پانی پیتا ہے۔ یہ دیکھیں آپ غور کے ساتھ دیکھیں۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کے اندر میں نے دکھایا کہ بچھو پانی پی سکتا ہے، پانی پینے کے بعد میرے پاس اگر زیادہ لمبے ٹائم کے لیے نہ بھی رہیں، کیونکہ میں آئل وغیرہ اور چیزیں میڈیسن وغیرہ بناتا ہوں، تو یہ 1.5 سے 2 مہینے تک رہتے ہیں میرے پاس، ان کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ یہ تیسرے دن چوتھے دن آسانی کے ساتھ اگر میں قطرے ٹپکاؤں تو یہ پانی پی لیتے ہیں، اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، نہ ہی بچھو مرتا ہے اور نہ ہی یہ ایسا کبھی ہوا کہ بچھو پانی نہیں پیتا۔ آپ کے سامنے میں نے لائیو آپ کو دکھایا کہ یہ کیسے آگے سے جو اپنے کانٹے ہیں وہ اکٹھے کر لیتا ہے، وہ جو کانٹے ہیں وہ آگے سے جوڑ لیتا ہے منہ کے ساتھ، اور کانٹوں کو سمیٹنے کے ساتھ یہ پانی کو کیچ کرتا ہے اور پانی پیتا ہے۔ یہ میں نے آپ کو لائیو کر کے دکھایا، اور ناظرین اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو دکھایا کہ یہ کتنی آسانی کے ساتھ پانی پی رہا ہے، آپ کے سامنے پی رہا ہے، ٹھیک ہے، اور کیسے یہ آگے سے اپنے کانٹے جو ہے وہ سمیٹ لیتا ہے اور پانی پی سکتا ہے۔ بچھو پانی پی بھی سکتا ہے اور پانی پینے کے ساتھ یہ مرتا بھی نہیں ہے، اور اس میں جتنی بھی غلط باتیں تھی کہ بچھو پانی پیے تو مر جاتا ہے، میرے پاس پانی دینے کے بعد بھی 1 مہینہ 1.5 مہینہ میرے پاس صحیح سلامت رہتے ہیں، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ اس کے بعد میں میڈیسن وغیرہ میں آئل وغیرہ میں شامل کر لیتا ہوں۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ویڈیو۔ بچھو رکھا جا سکتا ہے، پانی پی سکتا ہے، پانی کے معاملے میں اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں نے آپ کو لائیو ثابت کر کے دکھایا۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔